रहमत। हेलो। हाँ रहमत भाई। हाँ अल्लाह तो स्क्रीन थोड़ा देखिए तो क्या बोल रहा है वो हाँ जलाल है। मैं क्या बोल रहा हूँ, जी तुमने जो मिठाई वाली वो जो मिठाई वाला हवाला पेश किया है, हाँ। वो हमारा अकीदा है या कश्फ करामात के एतबार से पेश किया है उसको? अच्छा करामत है ना। हाँ। अरे भाई आप लोग क्या मौलाना नहीं पढ़ रहा है। हैं? अपने मौलाना को करामत बोलते हैं, फिर जो अल्लाह के वली होते हैं उसको बोलते हैं मोरल मुर्दा कहीं घास खाता है, यही सब तो समझ में क्या नहीं बोलता आता। है, क्या बोलता है? अरे इधर बोलता है कि जो मर गया वो तो कुछ नहीं सुन सकता है, ना दे सकता है, ना बोल सकता है। किसके मरा मुताबिक, अपने किसके बुजुर्ग मुताबिक को। कहते हैं हम लोग? जी किसके जो अल्लाह मुताबिक है? के वली है उसके मुताबिक बोलते हैं ना। किसने बोला है कि जो मर गया सुन्नी, किसने बोला है? बड़ा बड़ा आलिम बोलता है अरे मरल आदमी घास खाता है। देखो आज कौन बोलता है उसकी बात नहीं, किताब की बात करो, किताब की बात करो। और किताब में लिखा रहता है कि मुर्दे जिंदा होकर आता है। हमारा तो अकीदा है वला तक़ूलू, सुन मेरे कुरान की, मैं कुरान की आयत पेश कर रहा हूँ, वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, कत्ल हो गए, उनको मुर्दा मत कहो बल्कि वो जिंदा है, लेकिन तुम उसकी जिंदगी को समझ नहीं सकते। हमारा तो अकीदा ये है, बाकी रही किसी अल्लाह वाले की बात, ऐसे वाकयात हम कश्फ करामात के कबील से मानते हैं, हमारा अकीदा नहीं होता। और आप लोग इस वाकया को हमारा अकीदा बताते हैं, तो मैं तो आपकी पूरी ज़ुर्रियत को चैलेंज करता हूँ कि इस वाकया से हमारा अकीदा साबित कर दें। दूसरी बात, ये मेरे पास सवान है आला हजरत है, सफ़ा नंबर 273 है, 273। इसका मुसन्निफ बदरुद्दीन अहमद कादरी लिखता है गोरखपुरी कि आपके यहाँ एक उसका मुरीद अब्दुल तब्बाख, ये मैं इल्जामी तौर पर पेश कर रहा हूँ कि एतराज़न नहीं, आपने चूंकि इस बात की इसलिए पेश कर रहा हूँ मैं, तो आपने ये भी सवाल किया है, जब आपके वहाँ मिठाई देने आता था तो उसकी बीबी से कोई काम भी करता था, बगैर बीबी से मिले जाता नहीं था, तो और भी कुछ काम करता था, मतलब आपने इसे सोबत मरा दे, सोबत भी करते होंगे। तो मैं पेश कर रहा हूँ, आपका यहाँ तो यकीदा है, किताब के अंदर लिखा है, सैयदी अब्दुल अजीज दब्बाग रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि रात को तुमने एक बीवी के जागते दूसरे से हम बिस्तरी की, ये नहीं चाहिए। यानी उसका मुरीद जो है एक बीवी से सोबत कर रहा था, तो अब्दुल दब्बाग जो है, अब्दुल अजीज दब्बाग दूसरे पलंग में सोए हुए थे, तो उन्होंने सुबह कहा कि तुम इस तरह क्यों किए, एक बीवी तुम्हारे पास थी। तो अर्ज के हुजूर वो उस वक्त सोई थी। फरमाया सोई न थी। अर्ज किया हुजूर को किस तरह इल्म हुआ? फरमाया जहां वो सो रही थी कोई और पलंग था। अर्ज किया हाँ। एक पलंग खाली था, फरमाया उस पर मैं था। तो किसी वक्त शेख मुरीद से जुदा नहीं है, जुदा नहीं, हर आन साथ रहता है। तो बताओ तुम कि तब तुम्हारे यहाँ तुम्हारे घर में, मैं नाम नहीं बोलता हूँ, तुम जिससे पैदा हुए हो, जब तुम्हारे वो जब आपस में मिलते थे तो तुम्हारा पीर आके दिखता था क्या वहां पे? इस तरह बात इतना बनाओगे? एक अहले हदीस बोलता था कि ये देवबंदी का भी पीर है, उसका भी वो भी मानता है। कौन मना कौन कर रहा है? मैं तो इल्जाम में पेश कर रहा हूँ, मैं अकीदा बयान कर रहा हूँ क्या? तुम्हारी किताब में ये बात लिखी हुई है, तुम इस मानते हो इसको? कहाँ मानते? दूसरी बात आप नहीं मानते, इस तरह हम भी नहीं मानते। ये मेरे पास किताब है हयात हकीमुल उम्मत, अहमद यार खान नईमी साहब किताब है, जो आपकी जो है वो ये है, क्या है, हकीमुल उम्मत है। सफ़ा नंबर 282 भी लिखते हैं, अकायद के मामले में कश्फ इल्हाम मुअतबर न होंगे बल्कि पुख्ता दलील जरूरी है। तकलीद भी इसी मामले में गैर मोतबर है। तो अकायद जो है, अकायद में, अकीदे में कश्फ करामात इल्हाम मोतबर नहीं है, वो करामत की बात है। आप उसको फिट करके हमारा अकीदा साबित करना चाहते हैं कि तुम लोग अपने बुजुर्गों को हाजिर नाजिर मानते हो और नबी अलैहिस्सलाम को हाजिर नाजिर नहीं मानते। अरे तुम्हारे यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर पर भी झगड़ा है, आपस में दसों गरीबान हो, तजाद है, गुत्थम गुत्थी तुम्हारे यहाँ है। नबी अलैहिस्सलाम को हाजिर नाजिर मानते हो, कृष्ण कन्हैया को हाजिर नाजिर मानते हो, शैतान को भी हाजिर नाजिर मानते हो, सबको एक ही फेर से शामिल कर दिया। तो ऐसी बातें न करो, तुम जाहिल हो, तुम किसी साथी को परेशान मत करो। मैं तुमको इसलिए ब्लॉक किया हूँ, तुम गिलाजत फैला रहे थे। मैंने कहा कि जो भी तुम भेजोगे, चाहे वीडियो हो, इसके बात करने की हिम्मत हो तो तुम भेजो, लेकिन तुम भेजते थे यार, मैं फोन करता था, फोन नहीं उठाते थे तुम। तो इस तरह तुम्हारे अंदर है कुछ नहीं, और तुम हक समझने की भी फिक्र भी नहीं करते, और तुम करते रहते हो। तुमने एक बात और कही है कि तुम्हारे थानवी ने लिखा है अपने आप से बदतर लिखा है ना? तो तुम लोग सुअर हो, ये कहते हो ना तुम? तुम कहते हो ना? बोलिए ना। ना कि तुम्हारा थानवी ने अपने आप को सुअर और कुत्ते से बदतर लिखा है, तो तुम देवबंदी सुअर को तुम कहते हो ना?
ہاں ہاں تو اب سنو، تمہاری کتاب ہے رد شہاب ثاقب بر وہاب خائب، کتاب کا نام یہ ہے، اور اس کا مصنف ہے محمد اجمل سنبلی، آپ کے معتبر عالم ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تم جو اسکرین پیش کرتے ہو کہ سور سے بدتر تمہارا یہ فلا فلا ہے، یہ تواضع کی کلمات ہے، اور اس کتاب کے صفحہ نمبر 384 میں لکھتا ہے تمہارا عالم اجمل سنبلی کہ جو کلمات براہ تواضع اپنے طرف نسبت کی جاتے ہیں ان کو سند بنا کر، اور جو تم حوالہ پیش کرتے ہو وہ اکابر کا مقام تواضع کتاب کا نام ہے، تواضع ہی اس کتاب کا نام رکھا گیا ہے، یعنی ہمارے اکابر کا تواضع، تو تواضع کی کلمات کو کی طرف نسبت کی جاتے ہیں، اس کو سند دلیل بنا کر پیش کرنا، اعتراض کرنے والا بے ادب، گستاخ اور دشمن کا کام ہے۔ اب بتاؤ، تمہاری کتاب میں تم کو کہا جا رہا ہے ایسی بات پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے، اگر تم اعتراض کرو گے اللہ اس کے رسول کے دشمن ہوگے اور تم گستاخ بے ادب ثابت ہوگے، اپنی کتاب کو تم کیوں نہیں مانتے ہو؟ اگر اپنی کتاب کو بڑوں کو مان لو تو گستاخ بنو گے، نہ تم بے ادب بنو گے، اور نہ ہمارے اکابر پہ تبرہ بازی کرو گے، لیکن تم اپنے اکابر کو مانتے ہی نہیں ہو اور گستاخ بنتے ہو، ہمارے اکابر کی تواضع کی باتوں پر دلیل بنا کر کے پیش کرو۔ دوسری بات، تمہاری اسی کتاب کے اندر، دوسری کتاب کے اندر، یہ تمہارا ہدایہ کی بخشش ہے، یہ تمہارے مجدد کی کتاب ہے، ٹھیک ہے؟ اس نے اپنی کتاب کی لکھا ہے صفحہ نمبر 67 کے اندر، بندہ را نمرود نفس انداخت در نارے ہوا، یعنی اپنے آپ کو کیا کہہ رہا ہے کہ میں بندہ نمرود نفس کا ہوں۔ بتاؤ، اس کے پاس جو نفس ہے نمرود کا نفس ہے، جس کے پاس نمرود کا نفس ہو وہ نمرود ہوگا کہ مسلمان ہوگا، نمرود ہوگا کہ عاشق رسول ہوگا، اور نمرود ہوگا کہ وہ جنتی ہوگا؟ بتاؤ تم، جس کے پاس نمرود کا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی، جس کے پاس مطمئن قلب مطمئنہ ہے وہ جنت میں داخل ہوگا، وما ابرئ نفسی، نفس اللوامہ جس کے پاس ہے وہ جنت میں جائے گا؟ بتاؤ، تمہارے مجدد کے پاس نمرود نفس تھا، اور جس کے پاس نمرود کا نفس ہو، جو نمرود ہو وہ عاشق رسول ہوگا، جو نمرود ہو وہ مجدد ہوگا، جو نمرود ہو مسلمان ہوگا، تو کیوں جہالت پنا کرتے ہو تم لوگ ایسی باتوں پر؟ ہیں؟ بہت سارے دلائل ہمارے ہیں تمہارے ایک ایک اعتراض پر، لیکن تم نہ مانتے ہو، نہ تم اپنے وہ پھر بار بار اعتراض کر کے جو جوتے کھاتے ہو پھر جوتے کھانے سے باز آتے ہو۔ ارے کم سے کم تم اپنے علماء کے فتوے کو عبارت کو مان کر کے گستاخ بے ادب تو مت بنو نا، لیکن تم کو گستاخ بننا ہی ہے، تم گستاخ بننے میں پسند ہے، گستاخ بنو گے جہنمی بنو گے، لیکن ہمارے اکابر پر تبرہ بازی کرنا نہیں چھوڑو گے تم، کیونکہ تمہیں پیدائش سے یہی تعلیم دی جاتی ہے، تمہارے مدارس میں یہی تعلیم دی جاتی ہے، تمہارے مسجد کے ممبر اور بڑھ کے تمہارے مولوی، تمہارے خطیب، تمہارے امام تم کو یہی تعلیم دیتے ہیں، ان کی ہر مجلس، ان کی ہر تقریر، ان کی ہر تحریر ہمارے اکابر پر تبرہ بازی سے جو سستی ہے۔ کیوں ایسی حرکتیں کرتے ہو تم لوگ؟ توبہ کر لو نا، ہیں؟ یہ تبرہ بازی والی زندگی کب تک گزارو گے؟ جو جس تبرہ بازی کر کے تم اپنے مولویوں کے معتبر بڑے اکابر مولوی فتوے سے تم گستاخ بے ادب ثابت ہو رہے ہو، ہیں؟ تم لوگ کب سدھرو گے یار؟ اتنے دلائل دینے کے بعد تمہارے گھر تم سدھرتے نہیں ہو، ہیں؟ تب تم کو کون سدھارے گا؟ جب اپنے بڑے عالم کی بات مان کر تم سدھرتے نہیں ہو تو تم کو سدھارے گا کون؟ بھاگ گیا جی، ایسے خبیث لوگ ہیں یار، وہ شرم نہیں آتی ان کو؟ اتنے دلائل دیتے ہیں ہم ان کے اعتراض پر، سارے انبار لگا دیتے ہیں۔ ان کو ہندو بننا پسند ہے، ان کو گستاخ بننا پسند ہے، ان کو جہنمی بننا پسند ہے، کافر بننا پسند ہے، لیکن ان کو یہ پسند نہیں ہے کہ دیوبند اکابر علماء دیوبند کی تبرہ بازی چھوڑ دے، یہ پسند نہیں ان کو، جی وہ کرتے رہیں۔ اصل میں نا یہ مشہور نہیں ہو رہے ہیں نا، مطلب ان کو اپلوڈ نہیں کیا جا رہا ہے، ان سے جب بات ہو رہی ہے رحمت سے ان کے فوٹو کے ساتھ